इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे रूस की जंगी तैयारियों ने अमेरिकी सदर को नई मुश्किल में डाल दिया। खतरनाक किस्म के दिफाई साजो सामान की दौड़ में एक बार फिर रूस और चीन के इत्तेहाद ने अमेरिका को पीछे छोड़ दिया। चीन की हिकमत अमली के आगे से पहले से ठुस हो जाने वाला अमेरिका रूस के आगे घुटने टेकने पर मजबूर हो गया। रूस का नया तजर्बा अमेरिका और बरतानिया के लिए किसी मौत से कम न रहा। अमरीकी सेक्रेटरी खारजा ने चीन के खिलाफ अपने इत्तेहादी ममालिक भारत और बरतानिया के मौक़िफ़ की हिमायत कर दी। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे अमरीकी मंसूबों को नाकाम बनाने के लिए चीन ने नई हिकमत अमली बना ली। रूस दुश्मन पर धाक बिठाने के लिए कौन से खतरनाक दिफाई साजो सामान को मैदान में ले आया। अमेरिका को रूस के दिफाई साजो सामान ने परेशान क्यों कर दिया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर भी ज़रूर शेयर कर दें। नाज़रीन इकराम, रूस की जंगी मशकों और ख़तरनाक दिफाई साजो सामान ने अमेरिका पर खौफ तारी कर दिया। अमेरिका को अपने अहम इत्तेहादी भारत के साथ मशकें करना महंगा पड़ गया। चीन और रूस के इत्तेहाद ने अपनी नई हिकमत अमली के तहत जवाबी वार करके अमेरिका को चारों शाने चित कर दिया। जौहरी दिफाई साजो सामान को ख़त्म करने के बारे में अमेरिका ने रूस के आगे बड़ा मुतालबा रख दिया। आलमी वबा को शिकस्त देने के हवाले से अमरीकी सदर ने रूस के सदर को फ़ोन करके सबको हैरान कर दिया। अमेरिका ने चीन को ज़ेर करने के लिए झूठे इल्ज़ामात लगाने के बाद अब रूस पर भी इसी तरह के इल्ज़ामात की बौछार कर दी। अमेरिका ने चीन को तारीखी सबक सिखाने के लिए नई ग्रेट गेम के तहत रूस से एक बार फिर खुफिया तरीके से हाथ मिला लिया। अमेरिका और बरतानिया ने रूस को चीन की पुष्टपनाही से रोकने के लिए नया प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया है। दोनों ममालिक ने रूस पर खला में मौजूद असासों को खत्म करने का इल्जाम धर दिया। चीन की जानिब से अपनाई गई जारहाना पॉलिसी के खिलाफ अमेरिका ने पूरी दुनिया को अपने साथ मिलाने के लिए अपनी सारी ताकत को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अमरीकी सेक्रेटरी खारजा ने चीन के खिलाफ बनाए गए मंसूबों को कामयाब बनाने के लिए इत्तेहादी ममालिक से खुफिया तौर पर राब्ते करना शुरू कर दिए। चीन ने अमेरिका और इसके इत्तेहादी भारत की जंगी मशकों का ऐसा करारा जवाब दे दिया कि मोदी सरकार की बत्ती गुल होकर रह गई। चीन ने भी अमेरिका को सबक सिखाने के लिए इस पर बड़ी पाबंदी लगाने का अंदिया दे डाला। नाज़रीन इकराम, रूस ने अपने इत्तेहादी से दोस्ती का हक निभाते हुए और अपने दुश्मनों पर धाक बिठाने के लिए बड़े पैमाने पर जंगी मशकें करना शुरू कर दी हैं, जिनमें तकरीबन रूस के 1,50,000 फौजी, 400 के करीब जंगी जहाज और 26,000 से ज्यादा किस्म के मुख्तलिफ दिफाई साजो सामान के अलावा भारी किस्म के टैंक्स शामिल हैं। दिफाई मशकों में अमेरिका से ज्यादा जदीद किस्म के दिफाई साजो सामान के मंजर आम पर आने पर अमरीकी सदर और इसकी इंतजामिया को गिशी के दौरे पड़ गए। इसके बाद अमरीकी सदर ने अपने हममनसब रूसी सदर को फ़ोन करके आलमी वबा और दिफाई साजो सामान की दौड़ से मुतालिक बातचीत की। रूसी तर्जमान के मुताबिक सदर ट्रंप ने आलमी वबा के खात्मे और आलमी मुआशी सूरत हाल के हवाले से अमरीकी सदर से बातचीत की और दुनिया भर में बंद हो जाने वाली मुआशी सरगर्मियों को दोबारा फाल करने पर तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी सदर ने चीन, रूस और अमेरिका के दरमियान दिफाई साजो सामान की महंगी तरीन हो जाने वाली दौड़ से बचने के लिए इस उम्मीद का इरादा किया कि रूस जल्द इस दौड़ से हट जाए और चीन की पुष्टपनाही करना छोड़ दे, क्योंकि खित्ते के अमन व अमान के हवाले से चीन के अज़ाइम खतरनाक हद तक बढ़ गए हैं। चीन अपनी ताकत के बलबूते पर पूरी दुनिया को अपने जेरे असर लाने की कोशिश कर रहा है। अमरीकी सदर ने वियना में आइंदा जदीद किस्म के दिफाई साजो सामान के बारे में होने वाले मुज़ाकरात के बारे में मुस्बत पेशरफ्त की तवक्को रूस से ज़ाहिर की। रूसी तर्जमान के मुताबिक दोनों ममालिक के सरबराहों ने आलमी वबा के खिलाफ जंग के हवाले से मुस्बत पेशरफ्त का भी जायजा लिया। दोनों के दरमियान होने वाली बातचीत काफ़ी हद तक मानी खेज और तामीरी रही। दोनों ममालिक के सदूर ने मुख्तलिफ सतह पर राब्ते जारी रखने के अज़म को दोहराया है। इसके अलावा दिफाई साजो सामान पर काबू पाने के लिए रूस और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात को मज़ीद तक़वियत देने के हवाले से बातचीत के अमल को आगे बढ़ाने की तस्दीक की। रूसी सदर के तर्जमान ने अमरीकी सदर के साथ होने वाली बातचीत के बाद एक बयान में कहा है कि रूस के सदर ने आलमी सतह पर अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए रूस और अमेरिका पर खसूसी तौर पर लागू होने वाली जिम्मेदारियों को मद्देनजर रखते हुए एक दूसरे से ताउन और दिफाई साजो सामान की बढ़ती हुई दौड़ को कंट्रोल करने के लिए मुकम्मल तौर पर तबादला ख्याल किया। रूसी सदर के तर्जमान ने निशानदेही की कि इस तनाजुर में इन अमूर पर दो तरफा होने वाली मशावरत की मुताबिकत की तस्दीक की, जिनमें जारहाना किस्म के दिफाई साजो सामान की स्ट्रेटेजिक तौर पर इनकी तखफीफ और हदूद कायम करने पर भी इत्तफाक किया गया। इसके अलावा अमरीकी सदर ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मुस्तकिल मेंबरान को बैनुल अक़वामी सतह पर पेश आने वाले मसाइल से निमटने के लिए इजलास बुलाने पर रूस के इक़दाम की तारीफ की। दोनों ममालिक के सदूर का ये भी मानना था कि आलमी जौहरी दिफाई साजो सामान के अदम फैलाव और दुनिया को महफूज बनाने के लिए मुश्तरका कोशिशों को बरोए कार लाना होगा।
انہوں نے کہا ہے کہ ایران کے ساتھ ہونے والے جوہری معاہدے نے صورتحال کو بڑی حد تک متاثر کیا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی استحکام اور عالمی سطح پر جوہری عدم پھیلاؤ کو برقرار رکھنے کے لیے دو طرفہ کوششوں پر زور دیا۔ ناظرین اکرام، امریکہ نے چین کے خلاف نیا محاذ کھولنے کی ٹھان لی ہے۔ امریکہ کو اپنے مفادات خطرے میں پڑنے محسوس ہونے لگے تو امریکہ نے چین کی دنیا بھر میں بٹھائی جانے والی دھاک کو ختم کرنے کے لیے ایک عالمی سطح پر اتحاد قائم کرنے کی اپیل کر دی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے چین پر الزام لگایا کہ وہ عالمی وبا کی صورت میں دنیا بھر کی مدد کرنے کی بجائے اپنے پڑوسیوں کو زیر کرنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے اور اس طرح کے پیدا کردہ بحران کو اپنے مفادات کی تکمیل کے لیے استعمال میں لے کر آ رہا ہے، جو کہ انتہائی شرمناک اقدام ہے۔ ساری دنیا پر واضح ہو گیا ہے کہ چین کس طرح ہانگ کانگ کی آزادی کو مسخ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور ساتھ ہی چین کس طرح سے اپنے ہمسایہ ممالک کو دھمکیاں دے رہا ہے۔ امریکی سیکرٹری خارجہ نے چین کو امن کی کوششوں کو تار تار کرنے اور جارحیت پسند قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ چین نے میری ٹائم کے حوالے سے غیر قانونی طور پر بڑے بڑے دعوے کیے اور عالمی وبا کو دنیا کے آگے چھپانے کی کوشش کی، جبکہ بھونڈے طریقے سے اس وبا کو اپنے مفادات کو تقویت دینے کے لیے استعمال کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ کمیونسٹ پارٹی کے وبا کے حوالے سے رویے کو کسی صورت بھی معاف نہیں کیا جا سکتا۔ امریکی سیکرٹری خارجہ نے اس سارے الزامات کے کوئی ثبوت نہیں دیے کہ چین نے عالمی وبا کو کس طرح سے اپنے مفادات کی تکمیل کے لیے استعمال کیا۔ چین امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے خلاف ساؤتھ چائنا سی میں اپنی طاقت کو بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس وقت چین کے ناپاک عزائم کو روکنے کے لیے پوری دنیا کو چین کے خلاف کام کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ ہر ملک عالمی سطح پر بنائے جانے والے سرحدی قوانین کو پیش نظر رکھتے ہوئے ان قوانین کی مکمل طور پر پابندی کرے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ چین میری ٹائم کے حوالے سے یہ کسی صورت نہیں کہہ سکتا کہ اس نے کوئی غیر قانونی دعویٰ نہیں کیا، وہ صرف اور صرف اپنی طاقت کے نشے میں دھوت ہو کر دھونس جمانے کی کوشش کر رہا ہے۔ مائک پومپیو کا اشارہ چین اور جنوبی ایشیائی ممالک کی جانب جاری کشیدگی کی طرف تھا۔ ہم آزادی پسند اور جمہوری اقوام کی خاطر چاہتے ہیں کہ چین کی کمیونسٹ پارٹی کی جانب سے بڑھتے ہوئے خطرات کو یہ ملک سمجھیں اور امریکہ اس حوالے سے پر امید ہے کہ وہ ایک اتحاد تشکیل دے پائے گا جو چین کی جارحانہ عزائم رکھنے والی کمیونسٹ پارٹی کے خطرے کو سمجھے اور اس پر یہ واضح کر سکیں کہ اس طرح کا رویہ چین کے بہتر مفاد میں نہیں ہے۔ امریکہ کے سیکرٹری خارجہ نے برطانیہ کی جانب سے بھی چین کے خلاف کیے جانے والے اقدامات کی تعریف کرتے ہوئے کہا ہے کہ برطانیہ کے اس اقدام کی وجہ سے اہم مواد چین کی کمیونسٹ پارٹی کے ہاتھ میں لگنے سے بچ گیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے ویانا کنونشن کا حوالہ دیتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ کسی بھی ملک کو کسی دوسرے کے معاملے میں دخل اندازی کا اختیار حاصل نہیں۔ ہم چین کی جانب سے کیے جانے والے امریکی سلامتی کے خلاف اقدامات کو برداشت نہیں کر سکتے اور اپنے شہریوں کو چین کی جانب سے ملنے والی دھمکیوں پر بھی چپ نہیں بیٹھیں گے۔ اسی طرح سے ہم چین کے غیر منصفانہ تجارتی لین دین کے حوالے سے بنائی گئی پالیسیوں، امریکی شہریوں پر نوکریوں کے دروازے بند کرنے سمیت دوسرے قابل مذمت رویے کو کسی صورت بھی برداشت نہیں کریں گے۔ امریکی صدر نے بھی چین کے اس رویے کے خلاف چین کو دھمکی دی ہے کہ ابھی ایک قونصل خانہ بند کیا ہے اور امریکہ مزید بھی اس طرح کے اقدامات اٹھانے سے گریز نہیں کرے گا اگر چین اپنی حرکتوں سے باز نہ آیا تو۔ ناظرین اکرام، چین نے امریکہ کی دھمکیوں کا جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ کا یہ فیصلہ اشتعال انگیزی کو ہوا دینے کے مترادف ہے اور امریکہ کے اس گھنونے فیصلے کی دنیا کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ چین کی وزارت خارجہ کی ترجمان نے کہا ہے کہ ہم امریکہ کی طرف سے اٹھائے گئے ایسے اقدامات کا ضرور جواب دیں گے۔ ناظرین اکرام، دوسری طرف امریکہ اور اس کے اتحادی برطانیہ نے روس پر خلا میں موجود مغربی اثاثوں کو نشانہ بنانے کے لیے اینٹی سیٹلائٹ تجربے کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ تاہم روس کی جانب سے اس طرح کے کسی بھی اقدام کی تردید کرتے ہوئے امریکہ اور برطانیہ کے جھوٹے دعووں کو مسترد کر دیا ہے۔ امریکہ اور برطانیہ کا کہنا ہے کہ روس نے خلا میں موجود اثاثوں کو نقصان پہنچانے کے لیے اپنے ایک ہتھیار کو چھوڑا ہے۔ روس نے اپنے جدید ترین دفاعی نظام کو متعارف کروا کے امریکہ پر خوف طاری کر دیا ہے۔ روس کی اس دفاعی ترقی کی وجہ سے امریکہ کی فوج میں کھلبلی سی مچی ہوئی ہے۔ امریکہ کی اعلیٰ عسکری قیادت اسے روس کی جانب سے خطرناک پیش رفت کے طور پر دیکھنے لگی ہے۔ ناظرین اکرام، روس نے بھارت کے ساتھ کیے جانے والے معاہدے کو ختم کر دیا اور اپنا سارا وزن چین کے پلڑے میں ڈال دیا۔ ماہرین کے مطابق چین کے ساتھ بڑھتی ہوئی کشیدگی کے دوران امریکہ کے بعد روس نے بھی جھنڈی کروا دی۔ بھارت کو روس نے چین کے خلاف استعمال کرنے کے لیے جدید دفاعی ساز و سامان دینے سے مکمل طور پر انکار کر دیا، جس کے بعد بھارت کے پاس صرف ایک آپشن رہ گیا کہ وہ امریکہ سے جدید دفاعی ساز و سامان خرید کر چین کو شکست دے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیں اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ویڈیو کو واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پر بھی ضرور شیئر کر دیں۔